आज हमारे साथ हैं एक ऐसी शख्सियत जो है तो चीफ मिनिस्टर और वो भी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के, लेकिन इन्हें लोग वजीर आला नहीं बल्कि खादिम आला के नाम से पहचानते हैं और ख़ुद भी ये खादिम कहलवाने पसंद करते हैं। और खादिम पंजाब मियां शहबाज शरीफ हमारे साथ आज हैं मॉर्निंग शो में और पहली दफ़ा किसी मॉर्निंग शो में अपेयर कर रहे हैं। सबसे पहले तो हम इनका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का आज के प्रोग्राम। आपका बहुत शुक्रिया जुबिन काज़िम साहिबा। सर के साथ हैं उनके कुछ फैमिली मेंबर्स, साथ ही उनकी बहू और उनकी नीस हैं मिसेस ज़ैनब सुलेमान शहबाज, एंड ऑफ कोर्स उनके बिल्कुल सामने खड़ी हैं उनकी बहुत ही प्यारी सी ग्रैंड डॉटर आमना शहबाज और उनके पीछे हैं मिसेस आयशा हारून यूसुफ जो मियां साहब की बेटी हैं। ये आमना सुलेमान है। ये आमना सुलेमान। कैसी हैं आप आमना? सबसे पहले तो आपकी फैमिली को भी थैंक यू सो मच। दिस इज द फर्स्ट टाइम हम किसी शो में इनके साथ ऐसे आए। अच्छा, कुछ हम इसलिए भी चाह रहे थे कि आप आ जाएं। अब बात तो हमने एजुकेशन की करनी है और एक अमेजिंग एफर्ट जो किया गया है इस गवर्नमेंट की तरफ से PEF, उसकी बात करें, लेकिन वी ऑल्सो वांटेड टू मियां साहब की जो कहते हैं ना कि एक फैमिली साइड भी हम देखना चाहते थे कि घर पे वो कैसे हैं और कुछ आपसे ये भी इंफॉर्मेशन चाहेंगे कि क्या इनको पसंद है, क्या इनको नापसंद है, मूड ख़राब हो तो ये कैसे होते हैं। लेकिन सबसे पहले तो मियां साहब आपसे ये पूछना चाहेंगे कि फैमिली के साथ आपका जब सुबह का आगाज होता है तो वो किस तरह से होता है और फैमिली के साथ वक्त कितना मिलता है आपको? ये बड़ा आपने मुश्किल सवाल किया है। मेरा वक्त तो सारा दिन घर से बाहर और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में गुजरता है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी वक्त मिले और मैं अपनी फैमिली के साथ गुजारूं, बच्चों के साथ। और कभी जब गैप आ जाए तो आयशा मुझे फ़ौरन BBM कर देती है कि अबू ज़रा थोड़ा टाइम दें, अब आप गैप आ गया है। तो फिर मुझे वो जो रिमाइंडर है वो मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और मैं कोशिश करता हूँ फिर मैं बैठूँ उनके साथ, तो बड़ा अच्छा लगता है। शाम को, रात को कभी जब मौका मिले तो आमना साथ होती है, सुलेमान और ज़ैनब, इनको प्यार से मैं जैनी कहता हूँ, तो मेरी वाइफ नुसरत और फिर आयशा और बच्चे, ये भी इनका घर मेरे घर से बहुत करीब है तो ये भी आ जाते हैं वहाँ पर, तो फिर गपशप होती है, बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन हकीकत ये है कि हर वक्त सर पे जो जिम्मेदारी का जो एहसास वो बहुत ज़्यादा रहता है और उसके लिए फिर वक्त का जो तयन है वो मुमकिन नहीं है कि मैं घर में इतना वक्त दे पाऊँ। कोशिश करता हूँ। काम की भी समझ आ गई, फैमिली की भी समझ आ गई, लेकिन अपने आप को कितना वक्त दे पाते हैं? कोई लम्हा मिलता है जहाँ पे अकेले बैठ के सोच सके कि या कॉन्स्टेंटली लोग आपके आसपास होते हैं और अपने आप के लिए कितना वक्त मिलता है? मैं कोशिश करता हूँ कि मैं वक्त कुछ मुझे मिले अकेले में रिफ्लेक्ट करूँ, सोचूं। बहुत कम ऐसा होता है, ख़ास तौर पर जब मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैं उस वक्त मैं कुछ रिफ्लेक्ट करता हूँ। मेरे कमर में तकलीफ़ है तो उसके लिए स्विमिंग जो है वो बेहतरीन एक्सरसाइज है। तो जब मैं स्विमिंग करता हूँ उस वक्त मैं रिफ्लेक्ट करता हूँ कि इस मुल्क की जो सूरत गरी जो है उसको किस तरह बेहतर बनाया जाए, पाकिस्तान को किस तरह इन मुश्किलात से निकाल कर मिलकर हम अच्छे तरीक़ों से हम खुशहाली की तरफ इज़्ज़त और वक़ार के साथ किस तरह अपनी कौम को आगे बढ़ा सकते हैं, ये मैं सोचता हूँ। उसके लिए वाकई रिफ्लेक्शन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। जब भी मौका मिलता है मैं सोचता हूँ, कोशिश करता हूँ कि, लेकिन जब सोचने का वक्त भी मिलता है तो तब भी आप पाकिस्तान के बारे में तो मुझे तो कुछ यही लगा कि वक्त दूसरों के लिए वक्त होता है। एक्चुअली पॉलिटिक्स एक ऐसी फील्ड है कि जब हम सियासतदानों को देखते हैं हम सोचते हैं कि इनकी तो बड़ी एक ग्लैमरस लाइफ होगी और रिलैक्स करते होंगे और एक एक कोई रैली होगी या कोई एक खुतबा होगा, बस बात खत्म फिर और रिलैक्स। क्योंकि जो पब्लिक होती है हमें तो नहीं पता होता कि हर रोज क्या क्या होता है। तो एज अ फैमिली
آپ دونوں سے یہ سوال ہے کتنا مس کرتے ہیں آپ میاں صاحب کو, اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو جائز اماؤنٹ آف ٹائم ملتا ہے کہ نہیں؟ آج شکایت کا موقع مل گیا ہے. آنیسٹ نہیں, ٹو بی آنیسٹ سنس چائلڈہڈ جب میرے والد بزنس میں بھی تھے تو ہی یوز ٹو بی ویری بزی, اس طرح سے ویری ڈیڈیکیٹڈ بزنس مین, اور وہ بزنس کو بزنس نہیں بلکہ جو میرے دادا کا سبق تھا وہ ہمیشہ سے یہی رہا کہ اس کو بھی مطلب آپ ایک عبادت سمجھ کے آپ اس کو کریں. تو لیکن ہمیں پھر بھی وہ اسٹڈیز میں بہت چیک رکھتے تھے, ڈسپلینرین بہت زبردست ہیں آج بھی. میری دادا کی یہ عادت تھی کہ وہ بالکل بھی فضول خرچی نہیں کرتے تھے, تو یہ عادت جو کہ بہت اب میں ایڈمائر کرتی ہوں جیسے جیسے خود بھی لائف کے فیزز سے گزر رہی ہوں, کہ ابو کے اندر یہ بہت زیادہ انہوں نے چیز لی ہے کہ نہ اپنے اوپر اپنی ذات کے اوپر خرچ نہیں کرتے. اور پھر ود ٹائم جیسے جیسے وقت گزرتا گیا, سیاست میں جب آئی تو پھر بہت زیادہ سیاست میں, لیکن ہم نہ بھی ملاقات جلدی جلدی نہیں بھی ہوتی, ہم دیکھ لیتے ہیں 5 منٹ, بٹ ابو کے ساتھ جو کنیکشن ہے یا جو بانڈنگ ہے وہ الحمدللہ بہت اسٹرانگ ہے. اور یہ کہ ان کو پتہ ہوتا ہے باوجود اپنی بہت مصروفیت کے کہ میرا کون سا بچہ کیا کر رہا ہے اور کون کیا کرے گا یا کون کیا کر سکتا ہے. اس چیز پہ کافی گہری نظر ہوتی ہے. تو مطلب ہمیں یہ وقت اتنا اسپینڈ کرنے کے, حالانکہ ہم بہت ان کے پیچھے پڑ رہتے ہیں کہ اپنی اب صحت کا ہمیں بہت فکر ہوتا ہے, کیونکہ یہ ملک کی اتنی فکر کرتے ہیں اور دن رات ایک کر کے اتنی محنت کرتے ہیں. تو اب مجھے ان کی بہت زیادہ ان کی صحت کے لیے ہوتا ہے کہ تھوڑا سا ریسٹ کا ٹائم میں کھانا چاہیے. لیکن ایز فار ایز کہ ہمیں وقت نہیں ملتا تو کوئی کمپلینٹ ہے ایسی کوئی بات. زینب آپ کیا کہیں گی؟ وہ جو کہتے ہیں جس طرح ایک ساس کا ایک کانسیپٹ, اس طرح سسر کا بھی ایک ہوتا ہے. میرا ایکچولی ڈبل الحمدللہ کہ میری جو مدر ان لا ہے, جو میری مامی اور یہ بھی, ان کا مور ماؤں مامی ہے ہی, اوپر سے دونوں سے ایسا ریلیشن شپ ہے کہ ماشاء اللہ وہ کوئی ایسی فیلنگ ہے ہی نہیں کہ کوئی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم عائشہ نے کہا کہ ڈسپلن رکھتے ہیں, پر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو احترام اور ڈر ہے وہ تو ہے, لیکن آپ کو سنتے ضرور ہیں. مطلب اس طرح نہیں ہے کہ آپ بغیر کچھ کہے آپ کو جج کر لیں, ایسا بالکل نہیں ہے. آپ کو اسپیس بھی ملتی ہے, آپ کچھ کہہ سکتے ہو بغیر ڈر کے, اور یہ بات بہت اچھی ہے. لیکن ڈسپلن جو ہونا چاہیے, جو آج کل میں نہیں دیکھتی, کہ ڈسپلن تو کہیں بھی نظر نہیں آتا, بٹ وہ ضروری ہے. اور جس طرح عائشہ نے اسپیشلی اسپینڈنگ کی بات کی, ہم لوگ خود ڈر لگتا ہے کہ اسپینڈ کر لیا تو ان کو پتہ تو لگ جاتا ہے, پھر ہم لوگ خود اپنے اوپر اتنا چیک رکھتے ہیں اس کی وجہ سے کہ ماشاء اللہ یہ ون آف دوز تھنگز ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت از اے مین آف ویلیوز, لیکن ایٹ سیم ٹائم پروگریسو ہیں, بہت پروگریسو. وہ تو ان کی ہر پالیسی میں بھی آئی تھنک نظر آتا ہے. ایک اسکول, شی رنز اے اسکول وچ از اے ٹرسٹ نیمڈ اویسس فار آٹسٹک چلڈرن, تو ایک سب کنسیو بھی کیا آئیڈیا, تو ہی واز لائک وائی ڈونٹ یو, مطلب آپ ضرور آگے بڑھو, اس میں کرو, اور ضرور سپورٹ ان کو دی کہ میں آپ کو ضرور ہیلپ کروں گا جہاں تک میں کر سکتا ہوں. بٹ ابھی بھی مطلب آئی تھنک عائشہ کا صرف ایک آئیڈیا تھا, اس کو ایک آگے بڑھانا ہے. انہوں نے انسٹنٹلی اسی وقت کہا کہ میں ضرور یہ کروں, اور یہ خدمت ہے. صرف گورنمنٹ لیول نہیں, بٹ آن اے پرسنل لیول بھی, مطلب وہ جو ہوتا ہے نا کہ گورنمنٹ لیول پہ تو کام ہوتے ہی رہتے ہیں, بٹ ہر فیملی ممبر اپنے اپنے طریقے سے کنٹریبیوٹ کر رہا ہے ایز اے سٹیزن. آئی تھنک ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس ہیں, ان کی بھی انٹروڈکشن دینی ہے تھوڑی سی. میرے ٹو مائی رائٹ ہیں ہیرا افتخار, یہ فرسٹ آئی ہیں پنجاب یونیورسٹی میں, اور اوور آل پنجاب میں, سوری بات ہے. ہاں, تو ہیرا از ٹو مائی رائٹ. ان کے بارے میں ایک عرض کر دوں, یہ ساری بات ہماری بڑی پیاری اور بڑی عظیم بچیاں ہیں, بڑی ماشاء اللہ انہوں نے, اور یہ بچے بڑے عظیم بچے ہیں, ہمارے مستقبل کی, خوشحال مستقبل کی ضمانت ہیں. مگر ہیرا افتخار کی ایک بڑی ایک ٹچنگ اور موونگ ان کی کہانی ہے. اور چند دن پہلے جب ہم 90.1 میں ایک چھت کے نیچے پورے پاکستان کے ٹاپ پوزیشن ہولڈرز اکٹھے ہوئے, پنجاب کے, خیبر پختونخوا کے, سندھ کے, بلوچستان کے, گلگت بلتستان کے, آزاد کشمیر کے, تو اس میں ہیرا افتخار ماشاء اللہ جس طرح اوور آل پنجاب میں ٹاپ کیا ہے, تو انہوں نے اپنی کہانی اپنی زبانی سنائی, اور پورا ہال جو تھا تو یعنی وہ اشک بار تھا. فخر سے ہمارا سب کا
पूरी कौम का इन्होंने सर भी बुलंद किया और अश्कबार था कि इनकी तालीम के दौरान इनके एक भाई का इंतकाल हो गया। फिर उसके बाद इसी दौरान इनकी एक बहन का उनका इंतकाल हो गया। फिर जस्ट अ फ्यू मंथ्स बिफोर आवर एग्जामिनेशन, अंदाज़ा करें चंद माह रह गए थे इम्तिहान में, इनके वालिद मोहतरम दुनिया से चले गए। और अंदाज़ा करें आपके यके बाद दिखरे अपना भाई बहन वालिद का साया उठ जाए तो पढ़ाई तो दूर की बात है, आदमी को यानी उनके जो हवास बाख्ता हो जाता है, वो उसको कुछ याद नहीं रहता। तालीम और बाकी चीज़ें तो धरी की धरी रह जाती हैं। मगर हिरा इफ्तिखार और फिर उनकी वालदा मुहतरमा उनको उनकी उम्र दराज कर उनकी जो साया इनके ऊपर कायम रखे कि जिस तरीके से हिरा ने हिम्मत बांधी और अपने रब से मदद मांगी और इन तमाम दुखों के बावजूद इनका जिस्म चूर चूर था इन तमाम दुखों से, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वालदा मोहतरमा ने इनकी पूरी तरह मदद की। और शी डिस्पाइट ऑल दीज वेरी वेरी सीरियस प्रॉब्लम शी टॉप्ड इन पंजाब। आप बताइए कि ये हमारी कौम का सरमाया है माशाल्लाह। अगर इनको हम पजीरा नहीं करेंगे, इनका हौसला नहीं बढ़ाएंगे तो फिर 64 सालों में जो हम अंधेरों में भटकते चले आ रहे हैं, फिर हमारा कोई पुरसाने हार नहीं होगा। Well done, Hira. And I think we'll have to have you independently. I think we should. हिरा को अकेले से प्रोग्राम पे भी बुलाना पड़ेगा, इनसे एक और कॉन्वर्सेशन होगी फॉर अनदर टाइम इंशाल्लाह। वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, हमारी कॉन्वर्सेशन जारी है सीएम साहब के साथ, ऑफ कोर्स हिज